أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم कल्ला वल क़मर सूरह मुदस्सिर आयत नंबर 32। और यहाँ पर जहन्नम का जिक्र किया जा रहा है। ये जहन्नम और उसकी वो वादियां जिसमें ये लोग डाले जाएंगे वो कैसे हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी हक्कानियत को बयान करने के लिए यहाँ पर कुछ कसमें खा रहे हैं। सबसे पहली कसम खाई कल्ला, हरगिज नहीं। अल्लाह फरमाते हैं हरगिज नहीं। वल क़मर, कसम है चांद की। वल लैल, और रात की। इज़ा अदबरा, जब वो पीठ फेर ले। वस्सुबह, और कसम है सुबह की। इज़ा अस्फरा, जब वो रोशन हो जाए। अब 3 कसमें खा ली। कसमें क्यों खाई? इन्नहा, बेशक, ये जो वादी सकर ऊपर जिसका नाम गुजरा है, इन्नहा, बेशक वो वादी, लइहदल कुबर, एक बहुत बड़ी निशानियों में से निशानी है। लइहदल कुबर, बड़ी निशानियों में से एक बड़ी निशानी है, बड़ी चीजों में से एक बड़ी चीज है, बड़ी आफात में से एक आफत है। नज़ीरन, और वो डराने वाली है, लिल बशर, लोगों को। लिमन शाअ, जो कोई चाहे, मिनकुम, तुम में से, अन यतक़द्दमा, कि वो आगे बढ़े, औ यतअख़्ख़र, या पीछे रहे। कुल्लु नफ्सिन, हर एक नफ्स, बिमा कसबत, अपने किए हुए अमाल के बदले में, रहीना, कर्ज रखा हुआ है, रहन रखा हुआ है, गिरवी रखा हुआ है। इल्ला अस्हाबल यमीन, मगर दाएं हाथ वाले, फी जन्नात, बागों में हैं। यतसाअलूना, और पूछ रहे हैं, अनिल मुजरिमीना, गुनहगारों से उनका हाल। क्या पूछ रहे हैं? मा सलककुम, किस चीज ने तुम्हें दाखिल कर दिया, फी सकर, इस दोज़ख में। क़ालू, तो वो जवाब देते हैं, लम नकू, हम नहीं थे, मिनल मुसल्लीन, नमाजें पढ़ने वाले। वलम नकू, और नहीं थे हम, नुतइमुल मिस्कीन, मिस्कीनों को खाना खिलाने वाले। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो सकर को साबित करने के लिए हदीस मुबारका से पहले यहाँ पर कुरान करीम की आयात की तफसीर कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बयान किया कि वो जहन्नम बहुत बड़ी सख्त वादी है, और वो सकर और उसकी ये आग की वादियां और ये आग के बने हुए पहाड़, ये सब अजाब अलग अपनी तरफ, और इस पर दारोगा जो मुकर्रर हैं उनकी वो सख्त ड्यूटियां और वो सब चीजें अपनी जगह। अल्लाह फरमाते हैं कि तुम इसको पढ़ के ऐसे गुजर मत जाओ, पढ़ के दुनिया के अंदर नाफरमान मत बन जाओ, पढ़ के अपनी आखिरत को गुमराह मत कर लो। क्यों? क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि कसम है, वल क़मर, चांद की कसम खाता हूँ, अल्लाह फरमाते हैं, और रात की जब वो गुजर रही हो, और सुबह की जब वो रोशन हो जाए। ये कसमें क्यों खा रहा हूँ कि वो दोज़ख बहुत ही भारी चीज है, और जो इंसान के लिए बहुत बड़ा डरावा है। और इस डर सुनने के बाद भी कुछ तो तुम में से ऐसे होंगे जो खैर की तरफ आगे बढ़ जाएंगे, और कुछ ऐसे होंगे जो इनको सुनकर भी हक से पीछे ही रहेंगे। मतलब क्या है कि कुरान करीम के अंदर जो जहन्नम का जिक्र किया गया, ये जिक्र आम है। अब कोई तो इस जिक्र को सुन के नसीहत हासिल कर देगा और अताअत में बढ़ जाएगा, और कोई जिक्र सुनेगा लेकिन उसी तरह से अपनी नाफरमानियों के अंदर मसरूफ रहेगा। तो जो शख्स चाहे अपने लिए जो भी रास्ता चुन ले। तो का इन्नहा लइहदल कुबर, ये एक बहुत बड़ी निशानी है। ये जो जहन्नम है, ये सिर्फ इस पे बस नहीं है कि जहन्नम की ये जो वादी है, ये जो सकर है, ये बस एक अकेली कोई चीज है, इसके अलावा कोई आफत कोई मुसीबत नहीं। फरमाया लइहदा, ये सिर्फ एक निशानियों में से निशानी है, इस पे बस नहीं है, इसके अलावा इससे भी बड़ी बड़ी आफतें और बड़ी बड़ी मुसीबतें और तरह तरह के अजाब
موجود ہیں، ان عذابوں کو سن کر بھی تم میں سے جس کا جی چاہے لمن شاء منکم ان یتقدم، جس کا جی چاہے آگے بڑھ جاؤ، یعنی سن کے ایمان لے آؤ، پہلی شرط، کیونکہ جہنم میں داخل ہونے کے لیے سب سے پہلی جو وجہ ہے وہ کفر ہے، تو کہا ایمان لے اور ایمان لا کر پھر بیٹھنا نہیں ہے، اطاعت کرنی ہے، اعمال صالحہ کرنے ہیں، اور اگر کسی کا دل چاہے یا تاخر تو پیچھے ہی رہے، یعنی جہنم کے عذاب سے ڈر کے بھی انسان ایمان کو قبول نہ کرے بلکہ اسی طرح سے اطاعت سے پیچھے رہے، تو یہ بھی اس کی اپنی مرضی۔ اب یہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرما دیا تمہاری مرضی ہے، ایمان کی بات سن کر ایمان لاؤ، ایمان کی بات سن کر ایمان سے پیچھے ہٹو، مرضی تمہاری ہے کہ چننا کون سا راستہ ہے، اور پھر مرضی میری ہوگی، جو راستہ چنا ہوگا اسی کے مطابق حساب کتاب ہوں گے۔ لہٰذا قیامت کے دن اگر کسی انسان کو جہنم میں پھینکا جاتا ہے تو یہ بے انصافی نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے تو وضاحت سے بتا دیا جو چاہے جو راستہ چن لے، جو راستہ چنے گا اس کا اختتام وہیں پر ہوگا، اور کہا کہ یہ ہر انسان کو یہ جو ڈر سنایا جا رہا ہے، اس ڈر کے اندر وہ جو بھی اعمال کرے، اچھے عمل کرے یا برے عمل کرے، کل نفس بما کسبت رہینہ، ہر انسان اپنے کیے ہوئے اعمال کے بدلے میں گروی رکھا ہوا ہے، جیسے یعنی دنیا کے اندر ایک انسان کسی سے قرض لے اور اسے بدلے میں اپنی کوئی چیز دے دے، تو وہ چیز ہوتی تو اس مالک کی ہے لیکن وہ اس کو استعمال نہیں کر سکتا، فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ اسی طرح سے قیامت کے دن ہر انسان اپنے گناہوں کے بدلے میں قید رہے گا، جب تک وہ ان کو چکا نہیں پائے گا تب تک وہ ان جگہ سے ہل نہیں سکے گا۔ صرف اللہ نے فرمایا کہ اصحاب الیمین ایسے ہیں جو اس قید ہونے سے بچے رہیں گے۔ اب ہر نفس اپنے اعمال کے بدلے میں قید ہوگا، اس قید کے دو مطلب ہیں، یا تو قید سے جہنم ہی کی قید مراد ہو سکتی ہے، تو پھر تو عام ہی مطلب ہے، یعنی ہر انسان اپنے گناہ کے لیے سزاؤں کو بھگتنے کے لیے جہنم میں قید رہے گا، جیسے جیسے سزا بھگتتا جائے گا پھر جب اللہ چاہیں گے وہاں سے نکل آئیں گے، لیکن اصحاب الیمین اس جہنم میں جانے سے بچ جائیں گے۔ تو پھر اس مطلب سے اصحاب الیمین وہ لوگ ہوئے جنہوں نے اپنے ہر طرح کے فرض بھی پورے کر رکھے ہیں اور قرض بھی پورے کر رکھے ہیں۔ فرض یعنی حقوق اللہ بھی ادا ہیں، حقوق العباد بھی ان کے ادا ہیں، لہٰذا ان کے اعمال میں چونکہ کمی کوتاہی نہیں، لہٰذا وہ جہنم میں کسی چیز کے لیے نہیں روکے جائیں گے، اور جس کے اعمال میں جتنی کمی جتنی کوتاہی ہے اسی حساب سے وہ جہنم میں قید رہے گا۔ اور وہی بات کہ جو جہنم میں قید رہنا ہے چاہے ایک دن بھی ہو، تو ایک دن بھی دنیا کے 50,000 اور کہیں پر 1000 سال کے برابر لمبا، وہ کوئی ہنسی کھیل اور مذاق نہیں ہے، کوئی اگر ایک دن کے لیے بھی وہاں قید ہو جائے تو یا تو یہ مطلب ہے کہ ہر انسان اپنے اعمال کی وجہ سے اپنے گناہوں کی سزا بھگتنے کے لیے جہنم میں قید رہے گا، صرف اصحاب الیمین اس قید سے محفوظ رہیں گے، اور یا مطلب یوں ہو سکتا ہے کہ حساب کتاب اور جنت جہنم میں جانے سے پہلے تمام کے تمام لوگ اپنے اپنے اعمال کا حساب دینے کے لیے کہیں پر قید کیے جائیں، کہیں پہ روکے جائیں، اور جب تک ان سے حساب نہ ہو جائے تب تک کوئی وہاں سے نہ ہل سکے۔ تو اس صورت میں جو پھر کہا گیا کہ اصحاب الیمین اس قید سے آزاد ہوں گے، تو پھر حضرت علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں کہ ان سے وہ معصوم لوگ مراد ہو سکتے ہیں جن کے ذمہ حساب کتاب نہیں، جیسے نابالغ بچے جو بلوغت سے پہلے پہلے وفات پا گئے، اور یا جیسے حدیث مبارکہ کے اندر آیا کہ اس امت کے بہت سے لوگ ایسے ہیں جن سے حساب کتاب نہیں لیا جائے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالی محض اپنے کرم سے ہمیں انہی لوگوں میں شامل کر لے کہ بغیر حساب کتاب کے اللہ ہمیں بخش دے۔ تو اگر ایسا ہو کہ یہ اصحاب الیمین اس سے بچے ہوئے ہیں تو پھر اس سے اصحاب الیمین کے کچھ خاص قسم کے لوگ مراد ہوں گے، کیونکہ تمام قسم کے اصحاب الیمین کا بغیر حساب کتاب کے جنت میں جانا یہ کسی آیت یا کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ بہرحال آیت کے دو مطلب ہیں، جو بھی مراد ہو اللہ ہمیں بغیر حساب کتاب کے ہی بخش دے، چاہے وہ
जहन्नम में जाने वाला मतलब मुराद हो, चाहे कहीं और हिसाब किताब के लिए इकट्ठा किया जाना हो, हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला आफियत के साए में रखे और हमें हिसाब किताब के इस तराजू में ना तोले। तो फरमाया कि अस्हाबुल यमीन इससे आजाद होंगे, और सिर्फ आजाद ही नहीं होंगे बल्कि वो जन्नत में होंगे, वो बागों में होंगे, अपने मजों में होंगे, और अपने मजों में रहते हुए फिर उन्हें वो लोग याद आएंगे जो दुनिया में बड़ी बड़ी डींगे मारा करते थे, और जो दुनिया में बड़े बड़े दावे किया करते थे, जो दुनिया में बड़ी बड़ी बातें किया करते थे, क्या क़यामत तो आएगी नहीं, आएगी भी तो हम बच जाएंगे, हम तो अल्लाह के अहल हैं, हम तो अल्लाह के खास लोग हैं। तो फरमाया कि वो उनसे पूछेंगे, मुजरिमीन से, मुजरिमीन का हाल मुजरिमीन से पूछेंगे। अब इस चीज के ऊपर कोई इंसान ये सवाल नहीं कर सकता कि जन्नत और जहन्नम क्या इतने नजदीक हैं एक दूसरे से कि लोग एक दूसरे से बातें कर सकें। ये वहाँ के माहौल हैं, ये वहाँ के हालात हैं, अल्लाह बेहतरीन कैफियत को जानने वाले। और यहाँ पर ये सिर्फ दुनिया में इंसानों को, जैसे अल्लाह फरमा रहे हैं ना कि ये किताब क्या है, इल्ला ज़िक्रा लिल बशर, ये तो नसीहत है लोगों के लिए। तो यहाँ पर इंसान को नसीहत की जा रही है कि तुम इससे बच जाओ, ये एक ऐसी शर्मिंदगी है जो फिर कभी खत्म होने वाली नहीं। तो जन्नत वाले जहन्नम वालों से पूछेंगे, मा सलकाकुम फी सक़र, तुम्हें जहन्नम में किस चीज की वजह से डाला गया। अब ये जहन्नम में अगर जहन्नम वाले कोई भी जवाब दे, बताने का मकसद ना होता, बताने का मकसद ये है कि तुम इन अमाल से बचो, अमाल से बचो ताकि जहन्नम में जाने से बचो। तो सबसे पहला जो वो जवाब देंगे, सबसे पहला जवाब देंगे कि लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। अब यहाँ पे उन्होंने यूं नहीं कहा कि हम ईमान नहीं लाए, तो मतलब ये हो गया कि काफिरों को तो जो अजाब है वो है, और उनका अजाब एक तो इस वजह से कि वो कुफर करते रहे उसकी वजह से, और मजीद बढ़ता ही जाएगा अजाब। इस वजह से नहीं क्योंकि काफिर से तो नमाज का तकाजा ही नहीं है, काफिर से तो ज़कात का तकाजा ही नहीं है। अजाब इसलिए बढ़ेंगे क्योंकि अगर ईमान ले आते तो इन तमाम चीजों पर अमल कर सकते, ईमान नहीं लाए, लिहाजा उनकी सजा में हर अमल के मुताबिक इजाफा होगा। तो यहाँ पर वो लोग मुराद हैं जो मोमिन है लेकिन नमाज नहीं पढ़ते थे। मुसलमान कहते हैं नमाज नहीं पढ़ते, तो कहा हम नमाज नहीं पढ़ते थे। पहली वजह जहन्नम में जाते खुद ही पता चल गया जहन्नम में क्यों आए, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। दूसरा, वलम नकुनु तुइमुल मिस्कीन, हमारे पास जरूरत से ज्यादा चीजें थी लेकिन हम जरूरतमंदों हाजतमंदों की मदद नहीं करते थे। चाहे वो जरूरतमंद और हाजतमंद अपने खानदान के अफराद हों, चाहे मोहल्ले के अफराद हों, चाहे गांव के हों, चाहे कोई राह चलते राहगीर हो जो खुद मांगने आ जाए या खुद कहीं सामने आ जाए या आपको मालूम हो। तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का जो एक फरमान है, अल्लाह कमी बेशे मौत फरमाए, कि दुनिया के अंदर मौजूद सारे के सारे लोग बेहोश हैं, होश इन्हें तब आएगी जब इन्हें मौत आएगी। तो वही इंसान हम देख रहे हैं कुरान के अंदर, इंसान खुद बोल रहा है मेरी ये सजा किस वजह से, क्योंकि मैंने ये अमल इस तरह से किया, ये अमल इस तरह से नहीं किया। जहन्नम में गए, पहली वजह क्या वजह है, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। यही नमाज है जिसके लिए सिर्फ 5 या 10 या 15 या 20 मिनट लगते हैं, और घंटा ही लग जाए, 24 घंटे में 1 घंटा जहन्नम से बचने के लिए। अगर 1 घंटा इंसान नमाज पढ़ के 1000 साल के अजाब से बच सकता है तो कोई बड़ा सौदा नहीं। और झुकना किसके आगे है, ये नमाज की तरफ आने को दिल क्यों नहीं करता? कौन सा किसी इंसान के आगे झुकना है जो हमारी शान में कमी आएगी? वो बार बार हजरत सिद्दीक़ अकबर की बात क्यों की जा रही? जब जब अल्लाह के लिए झुके तब तब अल्लाह ने दर्जे बुलंद किए, जब जब झुके अल्लाह ने दर्जे बुलंद किए। तो खुदारा इतने लोग नमाजों की पाबंदी नहीं करते, नमाजों की पाबंदी नहीं करते, नमाज फर्ज हो चुकी है उन पर। और आजकल के वो पहले दौर की बातें थी कि 13 साल का बच्चा नमाज पढ़े और 14 साल का पढ़े और 10 साल का पढ़े। आजकल के तो 5 और 6, 7 साल के बच्चे भी इतने होशियार होते हैं कि उन्हें सारी दुनिया के हालात का पता होता है। और माँ बाप भी अपने बच्चों पे इतने मेहरबान कि सुबह 4:30, 5, 6 बजे स्कूलों के लिए जगा देते, लेकिन इतने बच्चों पे शफ़क़त करने वाले के नमाज के लिए नहीं कहेंगे। सारा दिन दुनिया के लिए खपाते रहेंगे, उनके लिए
کھانے ان کے سامان ان کے ہر چیز تیار کریں گے اس دنیا کے لیے، گدھوں کی طرح ان کو صبح سے شام تک دوڑائیں گے. لیکن جہاں بات نماز کی آئے گی تو ابھی یہ بچے ہیں، جہاں بات قرآن کی آئے گی، سپارے کی آئے گی تو بچوں کے ذہن کمزور ہیں، ان پہ بوجھ پڑتا ہے، پڑھ ہی جائیں ان پہ بوجھ. کس انسان کے پاس اس چیز کا سرٹیفکیٹ ہے کہ وہ لازمی ہی بڑا ہوگا، وہ لازمی ہی 50 سال جیے گا، وہ لازمی ہی 30 سال جیے گا، وہ لازمی ہی 35 سال جیے گا؟ موت تو ہر کسی کی یقینی ہے. تو خدا را اپنے سوچ کو اور اپنے نظریات کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، یہ ہمارا ہی فائدہ ہے، اس کے اندر نقصان نہیں ہے. کیونکہ جس چیز کی طرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ بلاتے ہیں وہ فائدے والی ہوتی ہے، نقصان والی نہیں ہوتی. ہم انسان جب کسی سے بڑے ہوتے ہیں، چاہے ہم والدین ہوں، بڑے بہن بھائی ہوں، کسی بھی بڑے عہدے پہ ہم سے چھوٹے غلط کام کریں، ہمارا انہیں روکنا ان کی برائی کے لیے نہیں، ان کی بھلائی کے لیے. تو ہم اپنے آپ کو اتنا خیر خواہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے چھوٹے غلطی کریں تو ہم انہیں روکتے ہیں، اور اللہ کو ہم اتنا خیر خواہ نہیں سمجھتے جو ہمیں جہنم سے بچانا چاہتے ہیں. اپنی سوچ کو تبدیل کیجیے، اپنے گھر کے ماحولوں پر توجہ دیجیے. یہ جو وقت اللہ نے دیا ہے، بے شک یہ بلا شبہ ہم اس میں بہت سی چیزوں سے محروم رہے، لیکن اللہ نے ہمیں ہمارے گھروں میں لا کر جمع کیا اور ہمیں سمجھایا کہ ہم جانور نہیں ہیں جو صبح سے شام تک گلیوں میں پھرتے رہیں گے. ہم انسان ہیں اور ہمیں گھروں کے اندر رہنا ہے. تو ہمیں گھروں کے اندر رہنے کے طریقے آنے چاہیے. لیکن ہم نے ایک بہت قیمتی وقت کو اس کو بھی بہت بری طریقے سے ضائع کر دیا. کبھی مہنگائی کے رونے رو کر، کبھی گرمی کے رونے رو کر، کبھی ایک چیز کبھی دوسری چیز. وہ جس چیز کے لیے، جس مقصد کے لیے حالات اللہ نے بنائے تھے، ہم نے سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی، اور جن کو سمجھ آ گئی انہوں نے بھی سمجھ کر نہ سمجھ کر دیا. اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے ساتھ بہت آسانیوں والے معاملے فرمائے. ہم حد سے زیادہ نافرمان، بلکہ جس کو عام زبان میں کہتے ہیں باغی لوگ ہیں، لیکن اللہ ہمارے ساتھ نرمی والے معاملے فرمائے، ہمارے ساتھ آسانی والے معاملے فرمائے، اور ہمارے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنی امت کے لیے مانگی ہوئی وہ دعائیں اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے لیے قبول فرماتے رہیں. اللہ ہمیں اپنی آفتوں سے، اپنے شرور سے، اپنے حساب و کتاب سے خود اپنے ہی امن میں رکھے، کیونکہ اس کے شر سے، اس کے غیظ سے، اس کے غضب سے اسی کے دامن میں پناہ مل سکتی ہے. وما علینا الا البلاغ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.